अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और किसी का मुताज ना करे। और मैं ख़ास वजीफ़ा जो बताऊंगा, जो अमल बताऊंगा, ये चहल काफ में से लिया गया है। इसमें से एक छोटा सा वजीफ़ा है, ये आपने करना है। इसका तरीका आगे बताता हूँ। बहुत बाअसर अमल है, तो कि इसके लिए सबसे जो ज़रूरी बात है बताना, मुझे एक भाई ने जो है वो कमेंट्स में मैसेज किया था कि दुश्मन से मैं अपने बहुत मांगू। वो बहुत बाअसर है, मुझे डराते हैं, धमकाते हैं। मैं गरीब इंसान हूँ, मजबूर इंसान हूँ, मैं उनका सामना नहीं कर पाता, मैं खौफजदा हो जाता हूँ। वो मेरे ऊपर मजीद हावी हो जाते हैं। मुझे भी ऐसा अमल बताएं कि मैं उनके सामने जाऊं तो वो खौफजदा हो जाए। अल्लाह मेरी मदद करे। इस अमल, इस वजीफे का जो मैं बताऊंगा, इसमें जैसे ही सबसे पहले तो इजाज़त दे दूं, क्योंकि फिर औक़ात याद नहीं रहता। इजाज़त देना ज़रूरी है, इजाज़त सबको है, कोई भी इसे कर सकता है। सिर्फ यूट्यूब पे चैनल वालों को इस चैनल के तावीज़ वज़ाइफ की इजाज़त नहीं है। तो देखा करें तो वहाँ पे भी कमेंट्स किया करें, किसी ने दिया हो तो यहाँ पे भी बता दिया करें कमेंट्स में या व्हाट्सएप पे। बाकी इस अमल की ख़ास बात यही है कि जैसे ही आप अपने दुश्मन के सामने जाते हैं, सबसे पहले तो इंसान का उस वक्त तवक्कुल अपने रब की ज़ात पे होना चाहिए, अल्लाह की ज़ात पे होना चाहिए कि अब मेरा रब मेरी मदद करेगा, उसके सिवा मेरा कोई नहीं है। कमज़ोर इंसान, ताकतवर इंसान, कोई भी वो दोनों एक तो इंसान है, अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है। अल्लाह दोनों से उतना ही प्यार करता है, लेकिन जो सरकशी करता है, गरीब पे जुल्म कर रहा होता है, कमज़ोर पे जुल्म कर रहा होता है, अल्लाह कमज़ोर का साथ दे रहा होता है। और बाज़ औक़ात उसे पता भी नहीं चल रहा होता कि अल्लाह उसके साथ है। अल्लाह से बड़ी ताकत कोई नहीं है। इंसान का गरूर सिर्फ दुनिया तक है, तकब्बुर दुनिया में इंसान दिखा लेता है, लेकिन जब वक़्त ते आखिर आता है, आखिरी वक्त में वही इंसान इस हालत में भी आ जाता है। बाज़ औक़ात अल्लाह से एक माफ़ी मांगनी चाहिए कि कोई हाजत का वक़्त होता है तो कोई उसे वॉशरूम तक ले जाने वाला नहीं होता। वही ये इंसान जो सारी उम्र करता रहता है, वही उसका किया हुआ कि वो अपनी ताकत दूसरों को दिखा रहा होता है। तो आखिर जब आता है, अंत जब आता है, तो उसी ताकत को अल्लाह गरूर को खाक में मिला देता है, ख़त्म कर देता है। कहाँ भाई ताकत कहीं नहीं रहती। तो अल्लाह कमज़ोर का साथ दे रहा होता है। कमज़ोर भी जो आँख है वो साथ में आसमान तक जाती है। तो जब भी आपके सामने आपका दुश्मन आता है ना, अपने ये छोटा सा मैंने जो वजीफा स्क्रीन पे नजर आ रहा है, ये चहल का आपसे पहले बता रहा हूँ, लिया गया है चहल का पे। पूरी वीडियो में पहले भी दे चुका हूँ, उसको देख ले चाहे देखना चाहे, आखिर में भी दे दूंगा। वीडियो खत्म होने लगेगी, आप वो स्क्रीन पे भी नजर आ जाएगी। इसको आपने दिल में पढ़ना शुरू कर देना। दिल में आप बहुत तवक्कल, दोबारा बता रहा हूँ, रब पे होना है, अपने अल्लाह पे होना है कि अल्लाह मेरे साथ है। एक चीज कि आपको जो आपको डर होगा, खौफ होगा, वो एकदम से चला जाएगा। दूसरी चीज, दूसरा इंसान जो है, जो आप पे हावी होने के लिए आया है, वो वहीं पे पस्त हो जाएगा, खौफजदा हो जाएगा। आजमाना जरूर है, इसकी तादाद नियम पर दिल में पड़ते जाए बस। हो सके तो दुश्मन पे हल्की सी फूंक मार दे, अगर नहीं मार सकते दिल में पड़ते रहे। आपका देखना उस पे असर करेगा, आपका हरकत करना उस पे असर करेगा, तो सामने जो होगा इंशाल्लाह इसे आजमाना जरूर है। और वादा किया करे, कमेंट्स में बताया जरूर करे। मेहनत से बताता हूँ,
تو آپ کا بھی کام ہے فائدہ ہو بتائیں، نہ فائدہ ہو پھر بھی کمنٹس میں بتا دیا کریں. لوگوں کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے تو لوگ جب سب بوڑھا ہو جاتا ہے تو کم لوگ آتے ہیں بتانے کے لیے. کئی لوگ ہوتے ہیں آ جاتے ہیں، لیکن بتانا چاہیے تاکہ دیگر لوگوں کا بھی فائدہ ہو. باقی اسے اسی وقت کرنا ہے جب ضرورت ہو، جب دشمن سامنے ہو. ہوتے ناپاکی میں نہیں کر سکتی، نقصان ہونے کا اندیشہ یہ بتا دوں. ہاں یہ ضرور ہے وضو میں ہوں گے زیادہ بہتر ہے. نہ ہو وضو پہ تو پھر بھی کر سکتے ہیں، لیکن وضو میں ہوں گے دوبارہ بتا رہا ہوں کیسے بھی انسان وہ زیادہ تر باوضو رہنا چاہیے، پاک صاف رہنا چاہیے. بہتر یہی ہوتا ہے رات کو سویا کریں اس سے پہلے بھی وضو کر کے سویا کریں. بہتر یہ ہوتا ہے کئی رستے اللہ کھولتا ہے جب انسان رات کو کوئی نہ کوئی پھر وظیفہ آیت کوئی سورہ قرآن پاک کی پڑھ کے سوتا ہے. اور خاص طور پہ جب رات کا وقت ہوتا ہے انسان سونے لگتا ہے تو اس کو سارے دن کی ہم باتیں یاد آتی ہیں، وقت گزر رہا ہوتا ہے، اس کو اپنی آخرت بھی یاد آتی ہے. وہ وقت بڑا خاص ہوتا ہے. باوضو پہ جب انسان سوتا ہے درود پاک پڑھ کے سوتا ہے تو بڑا کچھ بہتر ہوتا ہے انسان کے ساتھ. ایک بھائی نے پچھلے دنوں مجھے بتایا تھا کہ اس کو ایک خواب آتے ہیں. میں نے اسے یہ بھی منع کیا کہ کسی کو یہ چیزیں نہیں بتاتے. باوضو ہو کے سوتا تھا، اس لیے باوضو ہو کے سویا کریں بہتر ہوتا ہے. تو جیسے میں نے بتایا اسے کر سکتے ہیں بے وضو بھی، لیکن باوضو رہیں زیادہ بہتر ہے. باقی اس کے بارے میں کوئی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. ویسے جواب دیے ہوتے ہیں کمنٹس پڑھ لیا کرے. ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صورت میں یہ موبائل نمبر دے رہا ہوں اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اگر نمبر موصولیت کی وجہ سے بند ملے تو یہ نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے. اپنا ناول مسئلہ ایک میسیج میں واٹس ایپ پہ نہیں تو چھوڑ دیا کرے. اور اگر جواب نہ مل پائے تو ناراض نہ ہو کریں، کوشش کرتا ہوں واٹس ایپ پہ سب کو جواب دینے کی. بعض اوقات کئی لوگ رہ جاتے ہیں، وقت ملتا ہے سب کو جواب دے دیتا ہوں، نہ جواب ملے تو معذرت ہے. باقی جتنے لوگ ہیں پریشان ہیں بے خال ہیں، اللہ ان کی مدد فرمائے. جن بچے بچیوں کے رشتے نہیں ہو پا رہے تو اللہ ان کے لیے اچھے اسباب پیدا فرمائے. اللہ کسی کا محتاج نہ کرے، اپنا محتاج رکھے. اللہ سب پہ رحم کرے. اگر کوئی کسی کو تنگ کر رہا ہے، کسی کو ستا رہا ہے، اللہ اسے ہدایت دے، اللہ اسے صحیح رستے پہ چلائے. اللہ سب کو برے اعمال سے بچائے. اور آخر میں اللہ سب کی عزتوں کو اور لاز جو ہے انسان کے جو گناہ کیے ہوتے ہیں ان کی آخر میں اللہ پردہ داری رکھے. جتنے لوگ دنیا فانی سے جا چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے. جن کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے. ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں. میرے پیر و مرشد کو اللہ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ محمد علیہ وصحبہ اجمعین.